बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन व हज़रात, मंसूर हल्लाज बड़ा नाम है और उनके साथ हज़रत जुनैद का भी बड़ा नाम है। इनके एक दोस्त थे, वो जब उनका इंतकाल होने लगा तो लोगों ने कहा कि आप कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा पढ़ लीजिए। कहा कि जब खुदा के सिवा कोई है ही नहीं तो फिर ला इलाहा कहने से क्या हासिल। कहा ये तो शरई मामला है, ये तो पढ़ना ही पड़ेगा। उनका एक जुमला गौर फरमाइए, कहते हैं ज़िंदा लोगों को मरे हुए लोग मशवरा देने लग गए हैं, कितना तल्ख ज़माना आ गया है। कब्र में लेटा हुआ ज़िंदा है या ज़मीन पे चलता हुआ ज़िंदा है, ये फ़ैसला करना जो है ये बड़ा मुश्किल है। और ख़ास तौर पे जब आप उन दरबारों पर आएँ जहाँ पे लोग जो हैं वो इस तरह से आ रहे हों जैसे कि उनके बुज़ुर्ग, उनके मुर्शिद जो हैं वो वाकई ज़िंदा है, तो इस बात पे दिल चाहता है कि इंसान सोचे कि ये जो कब्रों वाले हैं लोग ये ज़िंदा हैं, यकीनन ज़िंदा हैं, शुहदा में से हैं। आज बहावलपुर के पास खानका शरीफ बड़ी खूबसूरत जगह है। यहाँ पे कैसी एक इत्तफाक तो नहीं कहना चाहिए, कैसा मुक़द्दर है कि मुहकम दीन सेरानी, जिनको हम पाकिस्तान में ख़ास तौर पे कराची में सैलानी के नाम से भी याद करते, क्योंकि ज़ुबान का थोड़ा सा फ़र्क है, इसके सिवा और कुछ नहीं। और जितने भी आप ये सैलानी फाउंडेशन और मेमन भाइयों और बहनों में ख़ास तौर पे जब ये देखते हैं, वो उसकी वजह क्या, वाहिद दरबार है मुहकम दीन सैलानी का जो दो जगह पे एक ही वक्त में मौजूद है और दोनों जगहों पे आप अपने जिस्म के साथ मौजूद हैं। काठी वाला बॉम्बे के करीब जगह है, यहाँ भी आप मदफन हैं, और यहाँ पे इस जगह जहाँ पे मैं खड़ा हूँ खानका शरीफ में, यहाँ भी आप मदफन हैं। इसकी वजह क्या है? जो इनके इस वक्त भाई की औलाद में से लोग हैं जो कि इनकी गद्दी पर बैठते हैं, उनसे पूछेंगे कि ये दो जगह मदफन होने के पीछे कहानी क्या है, वो भी आप तक पहुंचाऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम कुछ लोगों से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो अपने मुर्शिद के पास जो आए हैं उनकी दिल की क्या कैफियत है और क्या दिल की कैफियतें वाकई बदलती भी हैं। यकीनन बदलती होंगी। यहाँ पे लोगों का जो मजाज है वो बड़ा सादा है, बहुत ही सादगी के साथ बात करते हैं, और लोगों का जो रख रखाव है वो भी इंतहाई सादा है। इस सादगी को मद्देनज़र रखते हुए देखिएगा कि यहाँ पे लोग जो हैं वो अपने मुर्शिद के पास किस तरह से आते हैं और क्या मांगते हैं। आइए बात करते हैं। अस्सलामुअलैकुम भाई। वालेकुम सलाम। क्या नाम आपका? मेरा नाम मोहम्मद मोहसिन अली इमरान। माशाल्लाह। कहाँ से हैं आप? हम तहसील जतोई ज़िला मुजफ्फरगढ़ से हैं। इस दरबार से कोई निस्बत है? हमारी जी हमारी निस्बत है। क्या निस्बत है? हमारी ये निस्बत है, हम जो है ना हमारे जो है ना बाबा और नाना और दादा जो है ना हम वो सब इनके मुरीद हैं। मुरीद हैं? हाँ। अच्छा भाई, आपका नाम है? हाँ, हमारा नाम हाफिज़ मोहम्मद अयूब है। हाफिज़ साहब, लोगों को दरबारों से क्या मिलता है? सुभान अल्लाह से अल्लाह ताला का करम, उनको बहुत सारा जो चीज़ मंगदन अल्लाह ताला उनको उन्होंने दी दुआ वाले सदके अल्लाह से। यहाँ आके मांगना ज़रूरी होता है? जी, यहाँ आके मांगना ज़रूरी होता है? ज़ियारत भी थी वही ऐसी उन्होंने एक भी होती है, अल्लाह ताला का निज़ाम है। निस्बतें जी निस्बत है, उन्होंने निस्बत है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। क्या नाम आपका? हाजी मोहम्मद रमज़ान। हाजी साहब, आप आज किस लिए आए हैं जुम्मे के अलावा? मैं 12वां साल है सिलानी को जुम्मा पढ़दा, इत्थों है मेरा आपदी गोट 7 किलोमीटर। मैं इत्था सिलानी को जुम्मा पढ़दा, बड़ी शफा देंदे अल्लाह ने रंग लाए। मैं हर जुम्मा हाज़री देना सही, यकीन करो, ईमान टिकाओ। हाँ, इत्थों 12वां साल है मैं आना। माशाल्लाह माशाल्लाह, मेहरबानी। कैसी खूबसूरत बात है कि देखिए दरबारों में जितने भी मामलात होते हैं, यहाँ पे एक चीज़ जो लंगर की है ये आपको हर जगह कौम में मिलेगी। लेकिन कितनी अजीब बात है, अजीब बात तो हरगिज़ नहीं है कि बॉम्बे में भी लंगर इनका चलता होगा, लाहौर में भी लंगर आप अली हजवेर का देखते हैं, लेकिन यहाँ पे खानका शरीफ में जो आप लंगर देखते हैं ये सैलानी का लंगर आपको कराची में उन जगहों पे नज़र आता है जहाँ कहीं खाना नहीं पहुँच सकता, वहाँ सैलानी वेलफेयर जो है वो अपना खाना पका भेजती है। हज़रत आपका नाम है? जी अब्दुल कादिर। कादिर साहब, आप कहाँ से तशरीफ लाए? मदीना मुनव्वरा से। तो लोग तो मदीना जाते हैं सलाम करने के लिए। बस थोड़ी आंखों में प्रॉब्लम था, अच्छा, तकलीफ थी तो विक्टोरिया अस्पताल आया,
अच्छा इलाज के लिए, अच्छा, तो बस वहाँ से मालूम हुआ यहाँ भी सलाम करें। सैरानी साहब से अच्छा, एक सलाम वादा करते करके जाएं। जाएं, जी जब आप मदीना जाएंगे ना जी, तो आप यहाँ पे सारे लोगों को ना याद करके ना इंशाल्लाह तो इंशाल्लाह सरकार को सलाम भी कहना है और ज़रूर। सबके लिए दुआ करनी है, इंशाल्लाह, और अपनी इंशाल्लाह। दुआओं में फिर पाकिस्तान को भी याद रखें। बिल्कुल याद करते हैं, हर बार याद करते हैं, सरकार के कदमों में बैठते हैं और रोज़े पाक के सामने बैठ के नात खानी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये करम है सरकार का, हम पे बहुत कुछ दिया है, बहुत कुछ मिला राज़ी हो सरकार दुनिया से। से? बिल्कुल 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 कोई सरकार खास दुआ जो यहाँ पे मांगोगे? ये इंशाल्लाह आंखों के लिए तो मांग रहे हैं, हाँ। और भी इंशाल्लाह अल्लाह इस जो नूर को तकलीफ कायम है रखे, जो अल्लाह इस नूर को कायम इंशाल्लाह सब रखे, ठीक इस हो नूर को कायम रखे। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र। हजरत आप कहाँ से तशरीफ लाए? मैं कराची से आता हूँ, अच्छा। 50 साल से इधर आता हूँ। 50 साल से? जी हाँ, पूरे 50 साल। मुझे सन 1962 में वालिद के साथ आया था। अच्छा हमारे पीरो मुर्शद हैं, हम दोहरा जी में काठियावाड़ में इनका मज़ार है। अच्छा हमारे बाप दादा सब उधर इनके मुरीद है, दादा भी सब मुरीद है, माँ सर पूरा खानदान। यानी हमारी काठियावाड़ी दोहरा जी को हाँ। कॉलोनी ये आप हिंदुस्तान की बॉम्बे की बात कर रहे हैं? जी हाँ, मैं मुंबई से आके काठियावाड़ जी है। बिल्कुल। अल्लाह के फजलो करम से, अल्लाह के इनके सदक़े में अल्लाह ताला हर मुश्किल परेशानी आसानी कर आमीन, देता है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि यहाँ सुबह शाम दोपहर को लंगर चलता है, हर 4 महीने के बाद आई कैंप लगता है। और ये हमारी एक साख है, जो हमारे जो बशीर फारूकी साहब वॉलंटियर थे, यहाँ सब काम करते थे। अल्लाह की अभी अल्लाह इनका दर्जे बुलंद करे। आज वो सैलानी वेलफेयर इंटरनेशनल चला रहे हैं, इनके नाम से चल रही है। इनके नाम से जो इनके नाम कराची में से चल रहा है सैलानी वेलफेयर, जो वहाँ पे दस्तरखान है, वो इनकी निस्बत से चल जी रहा हाँ, है। कराची में अल्लाह के बशीर फजल- फारूकी साहब भी इनके मुरीदों में से हैं? जी हाँ, इनके मुरीदों में वो मुरीद तो नहीं है इनके, मगर इधर ये उस सिलसिले में से हैं। इस सिलसिले में इनके साथ ही इधर हम लोग। अच्छा, आपको कभी ये बात अजीब या अचंबा लगता है, कभी आप सोचते हैं इस बात पे कि एक बुजुर्ग 2 जगह पे कैसे है? जी हाँ, सोचते भी हैं, मगर यही इनकी करामत का राज है। क्यों कि यहाँ इन्होंने अपनी बहन बनाई थी, जो आए थे मदीने से शरीफ से, तो इन्होंने एक बहन बनाई थी, उनको वादा किया था कि फ़कीर का वादा खाली नहीं जाता, मुझे अपनी इजाज़त दो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाई जी, वालेकुम सलाम। कैसे मजाज? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। खैरियत से हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत दिल की बात बताइएगा, जी जी, यहाँ पे दिल की मुराद पूरी होती है? ये तो बुज़ुर्ग हैं, अकीदत रखते हैं हम। तो मैं पुलिस में इंस्पेक्टर हूँ, लोधरा पोस्टिंग है मेरी। हाँ, ये तो बुज़ुर्ग हैं, नेक हस्ती हैं, तो इधर आते हैं, जुम्मा नमाज भी पढ़ते हैं, ज़ियारत भी करते हैं। और तकरीबन कोशिश करता हूँ हर जुम्मा नमाज इधर ही पढ़ता हूँ, इधर ही आते हैं। ख़वातीन हज़रात, ये ज़रूर देखिएगा, आपका नाम है? रियाज अहमद। रियाज अहमद साहब जो हैं, ये पुलिस इंस्पेक्टर हैं और जुमा पढ़ने के लिए यहाँ आए हैं। ज़ाहिर दरबार पे भी सलाम किया, जुमा भी पढ़ा, और ये नरमी दिल जो है, शायद हमारा ये ख्याल होता है कि शायद इतनी नहीं होगी, लेकिन बाकायदगी से जो जुमा पढ़ने वाला हो, नमाज पढ़ने वाला हो, खुदा उसके ऊपर रहम भी फरमाता है और उसके दिल को भी नरम करता है। दुआओं में अपने इस मुल्क को याद रखिएगा और एक दुआ ज़रूर आज मांगिएगा, और सब मांगे आज ये दुआ कि अल्लाह ताला दहशत गर्दी से इस मुल्क को आज़ाद करे। आमीन सुम आमीन। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका। वो मोहम्मद का प्यारा नवासा, मोहम्मद का प्यारा नवासा, जिसने सजदे में गर्दन के डाली, मोहम्मद का प्यारा नवासा, जिसने सजदे में गर्दन। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या नाम आपका? मोहम्मद इस्माइल सर, इस्माइल, आप कहाँ से हो? अलीपुर डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ से। माशाल्लाह, तो आप आज क्यों आए हो? सर इस वजह से सफ़र करके आते हैं, यहाँ रूहानी सुकून मिलता है और जो मुश्किलात होती हैं यहाँ आते हैं मन हल्का होता है और तस्कीन रूहानियत मिलती है यहाँ। अच्छा, कभी ऐसा तो नहीं सोचा कि मैं जिस मसलक से हूँ ये उस मसलक के लोग नहीं हैं, मैं क्यों जाऊँ इनकी मस्जिद में? कभी ऐसा ख्याल आता है? नहीं, ऐसा नहीं आता। यहाँ ये बुजुर्गान दीन ने सबक ऐसा दिया है, यहाँ मिलजुल कर रहना, मतलब तफरके वाली बात नहीं। यहाँ जो भी आते हैं, हर मसलक के लोग यहाँ आते हैं, तो यहाँ आके मोहब्बत मिलती है, सुकून मिलता है, दिल कल्ब इत्मीनान होता है। अल्हम्दुलिल्लाह, बस इन बुज़ुर्गों का सदका ये निज़ाम अल्लाह पाक निज़ाम एक चल रहा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या नाम है आपका? रियाज अहमद। रियाज साहब, आप कहाँ से हैं? बावलपुर। भावलपुर से। जी हाँ। दरबार पे ख़ास तौर पे आते हैं या इत्तफ़ाक़न आते हैं? नहीं, दरबार हर जुम्मे आते हैं। हर जुम्मे आते हैं? हर जुम्मे। मुरादें मांगते हैं? हाँ बिल्कुल, मुझसे बुजुर्ग मतलब सी कितों के क्या मांगते हैं? बाईपास कराया हुआ है। अच्छा, हाँ, बस लाजमी आते हैं, बस ठीक अच्छा, है। अच्छा कुछ है।
जब बड़े खुशियाँ मना के जुम्मे वाले दिन पूरी खुशी मना के घर वापस आए। ये सेलिब्रेशन है, ये है जुमा मुसलमानों का कि आप घर से निकलें, नहाएं धोएं, खुशबू लगाएं और इसके बाद आप एक सेलिब्रेशन करते हुए खुशी के माहौल में जो है वो वहाँ जाइए। आपका क्या नाम? अली शेर। अली? अली शेर। अली से आप क्या करने आते हो यहाँ? मैं आज 45 साल मुझे हो गए। 45 साल से आ रहे हो? नमाज पढ़ता हूँ माशाल्लाह। इंशाल्लाह ताला। अल्लाह का इशारा है। दुआ करोगे आज हम सब के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह सब के लिए इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला तुम्हें खुश रखे, आबाद रखे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम क्या नाम आपका? अब्दुल गफ्फार। गफ्फार भाई, ये तालाब जो है ये पहले भी था यहाँ पे, आप इसको दोबारा से बनवा रहे हैं? आपके दिल में ये ख्याल क्यों आया? इसलिए आएगा, हम इनके अकीदत मान है, ये बैठे हुए हैं। इनके इधर हम कराची से आते हैं, हर साल आते हैं। साल कराची से आते हैं? जी, मेमन कॉलोनी से आते हैं कराची से। और 40 साल हो गए मुझे यहाँ आते हुए। 38 साल तो लोग ज़्यादातर आते हैं तो लंगर करते हैं। जी। आपने तालाब का क्यों सोचा? हमने लंगर भी करते हैं। यहाँ तालाब पहले बना हुआ था किसी टाइम में, उसको हम नया बनाना चाहते हैं, शीशे का फुल बनाना चाहते हैं। हम अकीदत माने यहाँ लोग आते हैं, वजू करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। जो भी हर इंसान दरबार में आता है पहले नमाज पढ़ेगा, वजू करेगा, यहाँ से होते हुए फिर आगे जाते हैं वो लोग। और हमारे साईं से हमने इजाज़त ली है, जो यहाँ के गद्दीन नशीन है, उन्होंने बताया कि इस तरीके से बनाना है। इनके ज़ेर निगरानी शुएब में आवेसी हैं, इनकी निगरानी में ये काम हो रहा है सारा। हम दरबारों पे, मसाजिद में, अपनी हर ऐसी दरगाह पे जहाँ पे मज़हब है या नहीं है, हम क्या तरबियत करें अपने बच्चों की कि उनके खिलाफ जो है वो आला हों, उन जैसे हों जैसे हमारे मुर्शिदों के हैं? ईमान पक्का होना चाहिए इंसान का, बच्चे का भी ईमान पक्का होना चाहिए। पक्का होना चाहिए, बिल्कुल। ये फिर आप जो भी करेंगे खुदा दुनिया के वास्ते करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, अल्लाह की रजा के लिए करेंगे जो भी करेंगे। बहुत जिसमें शुक्रिया, अल्लाह खुश हो। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। हमारे एक भाई दोस्त हैं, उनके ताउन से ये हो रहा है। हाजी साबिर हैं, वो दुबई में होते हैं, लेकिन काम वो करवा रहे हैं, हम ज़ेर निगरानी करते हैं। सिर्फ अल्लाह के ताबुन से हो रहा है। बिल्कुल, खुदा ने उसको वहाँ पे चुना कि वो ये चल करे। ये वसीले हैं ना, सही बात, ये अल्लाह के ताबुन से हो रहा है। और तो कोई ऐसा शख्स, ऐसा खुश नसीब कोई और क्यों नहीं हुआ? बिल्कुल, वो खुश नसीब है, अल्लाह ने उसको चुना कि वो ये वसीला बनाए। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम भाई। अस्सलाम। कैसे हैं आप? आप कहाँ से आए हैं? हम कराची से आए। कराची से क्यों? यहाँ बस हम रूहानी इलाज के लिए आते हैं। दरबार वली कराची में इतने बड़े दरबार हैं। हाँ, वहाँ भी है, लेकिन हमारी निस्बत इंडिया से इनसे है। हाँ, इंडिया में उनकी मज़ार शरीफ है। हाँ। तो एक मज़ार शरीफ है। हाँ। लेकिन दफन दोनों जगह पे हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि इनकी तालीमात में से सबसे बेहतर तालीम आपको क्या लगी? जिस ये लोगों ने, ये बात है जो इन्होंने मुर्शद ने की है, हमको अदब सबक सिखाया है, बड़ों का अदब करना सिखाया है, नमाज पढ़ने सिखाई है, कुरान तिलावत करने सिखाया है, बड़े छोटों का अदब करना सिखाया है। ये हमारे साहिबान ने इनकी इज्जत करना सिखाया हमको। इतने सालों से आते हैं, हम इनके साथ में बैठे हुए हैं और इनके वसीले से ही बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला ने हमारे को यहाँ से बहुत सफ़ा मिली है। मेरे को कैंसर हो गया था, मैं यहाँ से दुआ मांग के गया, ये देखो ऑपरेट किया हुआ है मेरा, है ना पूरा। मेरे को कोई चांसेस नहीं था। अल्लाह ताला ने यहाँ से भी दुआ करके गया था और अल्लाह ताला ने मेरा ऑपरेशन कर दिया। आज 9 साल हो गए मेरे को, एक जरा भी तकलीफ नहीं है मेरे को। अल्लाह ताला आपको और आसानियाँ दे, बहुत आसानियाँ दे। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका। ये जो मजाज हैं लोगों के, जो कि लोग यहाँ पे खुश होते हैं आके कि हमें यहाँ पे ये मिलता है, ये मिलता है, यहाँ पे आपको दीन भी मिलता है और दुनिया भी मिलती है, ये वो मजाज हैं जो कि हमारे मेंबरों के पास होने चाहिए, खानकाहों के पास तो होने ही चाहिए कि हमारे मेंबरों का मजाज भी होना चाहिए। आपका नाम भाई? हाजी गुलाम हसन। हाजी साहब, आप, मैंने सुना है, मुझे बताइएगा सही कह रहा हूँ कि नहीं, कि आप नात बड़ी खूबसूरत पढ़ते हैं, सच है? जी, सनाखानी करता हूँ। सनाखानी करते हैं, कब से कर रहे हैं? 20-25 साल हो गए। बिस्मिल्लाह कीजिए। नहीं सर तेरे आस्ताने के काबिल, नहीं सर तेरे आस्ताने के काबिल, बना दो मुझे सर झुकाने के काबिल,
سر تیرے آستانے کے قابل ان کو لگاتے سینے سے آقا جو ہوتے نہیں منہ لگانے کے قابل خانے ناقابے میں ملا ہے خانے ناقابے میں ملا ہے مگر ٹوٹے ہوئے دل میں ملا ہے مگر ٹوٹے ہوئے دل میں ملا ہے. خواتین حضرات، محکم دین سیلانی کا جو تعلق ہے وہ اویسیہ سلسلے سے ہے. اویسیہ سلسلہ اکثر یہ سمجھا جائے گا اور جو درست سمجھا جائے گا کہ حضرت اویس کرنی جو ہیں ان کی نسبت سے ہے. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جبہ جو ہے حضرت امام علی اور حضرت عمر خطاب سے کہا کہ یہ جبہ اویس کرنی کو دینا ہے، تو حج کا زمانہ آیا رسول پاک کے وصال کے بعد. تو حضرت عمر خطاب نے اپنے خطبے میں پوچھا کہ کوئی ہے جو کہ کرن سے آیا ہے؟ تو ایک شخص کھڑا ہوا، اس نے کہا میں کرن سے آیا ہوں. پوچھا کہ تو اویس کو جانتا ہے؟ کہا ہاں وہ میرا رشتہ دار ہے، میرا بھائی ہے رشتے کا. کہا کہاں ہوگا؟ کہا اس جگہ ہوگا. اور اس کے پاس گئے اور پھر اس کو وہ جبہ پہنچایا امام علی کرم اللہ نے اور حضرت عمر خطاب نے. یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تربیت تو حاصل فرمائی لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں. یہ بھی ادب کی بات ہے. اور یہ نہ دیکھنا جو ہے، اس کی قید، اس کی قدزن جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے لگائی اویس کرنی رضی اللہ پہ کہ اپنی ماں کی خدمت کیا کرتے تھے. آپ نے کہا جہاد پہ تم نے میرے ساتھ نہیں جانا، تمہارا جہاد یہی ہے کہ تم اپنی ماں کی خدمت کرو. جو کسی بھی سلسلے سے ہے، پیغام سب کے لیے ایک ہی ہے کہ جو میرے محمد نے کہا وہ حق ہے، وہ سچ ہے. ماں کی خدمت کرنے کے بغیر کسی کو ولایت نہیں ملی. یہ کرنی سلسلہ جو ہے، یہ اویسیہ سلسلہ جو ہے، اس پہ محبت کرنے والے لوگوں میں سے جو حضرت کے بھائی ہیں، ان کے خاندان میں سے چھوٹی سی آپ کی گفتگو یہاں پہ صلاح الدین صاحب سے کر کے سناتا ہوں کہ یہ سلسلہ کس قدر تقویت کے ساتھ ہندوستان سے یہاں تک پہنچا. اور جب یہاں پہنچا تو کسی شخص کو یہ شک نہیں ہے کہ حضرت یہاں پہ بھی مدفن ہیں اور یہ بامبے میں بھی مدفن ہے. بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کی آج نسلوں کے اندر علم اور شعور جو ہے وہ کس قدر ہے، اور پھر آپ فیصلہ کیجیے گا. السلام علیکم صلاح الدین صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت، اس میرے خیال میں دنیا کا واحد دربار ہے جو کہ اس ملک میں بھی ہے اور ہندوستان میں بھی ہے. اس پہ لوگوں نے کبھی آپ سے پوچھا نہیں کہ یہ معجزہ ہے، یہ کرامت ہے، اور یہ کیسے ہے؟ کرامت ہے ان کی. آپ دیکھ لیں کہ بھی یہ واحد میرے خیال میں مثال ہے کہ 2 مزار ہیں. وہاں ایک وقت میں عرس ہوتا ہے 5 ربیع الثانی کو. یہ کیسے واقعہ پیش آیا؟ 2 جگہ پہ کیوں مدفن ہے؟ آپ وہاں گئے تھے کاٹھیا واڑ دہلی میں، کاٹھیا واڑ بمبے کے نزدیک جگہ ہے. وہاں آپ کے مرید نے آپ کو زہر دے دیا تھا. اس کی خواہش یہ تھی کہ یہ ہمیشہ میرے پاس رہے. یہ بھی واقعہ عجیب ہے کہ محبت میں زہر دے دی. یا محبت میں زہر دے دی، اس محبت میں کہ یہ ہمیشہ میرے ساتھ رہے. اچھا. وہاں آپ کو اس نے دفن کر دیا. 6 مہینے کے بعد یا ریاست بہاولپور میں لوگوں کو معلوم ہوا تو آپ کے عزیزان اور معتقدین کا ایک وفد وہاں گیا آپ کا جسد مبارک یہاں لانے کے لیے. اچھا، ہندوستان گیا. لیکن وہ آدمی جس نے کہا تھا میں نے اس مقصد کے لیے تو زہر نہیں دیا کہ ان کو جانے دوں، وہ تو میرا مقصد سارا فیل ہو گیا. آپ ایسا کریں، آپ ہم سے سالانہ کچھ نذرانہ لے لیا کریں، میں ان کا یہاں مزار بناؤں گا. 21 دن مذاکرات ہوتے رہے لیکن کامیاب نہیں ہو سکے. یہ لوگ بہت مایوس ہوئے اور انہوں نے درگاہ پہ جا کے آپ کی مزار مبارک پہ گزارش کی. تو آپ کو خواب میں بتایا آپ نے کہ آپ اس کو قرآن اندازی کی پیشکش کریں، یہ مان جائے گا. دوسرے دن اس کو قرآن اندازی کی پیشکش کی گئی تو وہ مان گیا کہ ایک شکل کے 2 صندوق بنائے جائیں، ایک وہاں رہے اور ایک میں آپ اگر آپ رکھ لیں تو ہم چن لیتے ہیں، اگر ہم رکھتے ہیں تو آپ چن لیں.
चुनाचे ऐसा किया गया, हम शक्ल बाजार बनाया गया। आपने ख्वाब में ये भी फरमाया था कि मैं असल में अपने अजीज़ान को, असल में मैं आपके साथ हूँ। तो फिर वो संदूक जिस वक्त उसने खोला, जब कुरानदाजी हो गई, तो उसमें आपका आपके जो अजीज़ान और वो गए थे वफद, वो बहुत मायूस हुए, तो उनको बड़ा चक्कर आ गया। लेकिन फिर बाद में उनको थोड़ा सा इशारा हुआ, जब उन्होंने संदूक खोला उसमें भी मौजूद थे, दोनों संदूकों में आ गए, दोनों में मौजूद थे। उन्होंने वो संदूक जो है उसने वहाँ दफन कर दिया, उसके ख्याल में कि इसमें है, वहाँ दफन कर दिया। और आप ये लेकर आ गए कि ये लेके आ गए। आपने ये भी फरमाया था कि मुझे संदूक में मत ले जाना, ख्वाब में कहा था मुझे चारपाई पे ले जाना। इसलिए मेरा अकीदा है क्योंकि चारपाई पे जाता है और पूरे हिंदुस्तान से चलता हुआ यहाँ आया है। तो यहाँ जब आप रात क़याम किया और यहाँ जब आप पहले कभी कभी कभार तशरीफ़ लाते थे, तो यहाँ एक छोटी सी मस्जिद थी, वहाँ का इमाम जो है अरबी तर्ज पे कुरान पढ़ता था, आपको बहुत पसंद था, इसलिए अक्सर जाते हो यहाँ आते। जब यहाँ तशरीफ़ लाते तो एक माई हलीमा थी, वो आपकी बहुत खिदमत करती थी, आप उसको बहन पुकारते थे। वो भाई एक दिन उसने गुजारिश की, हजरत आप पता नहीं फिरते रहते हैं, सालों के बाद आपका चक्कर रहता है, पता नहीं आपको कहाँ आपका वक्त आ जाए, हमें तो पता भी नहीं चलेगा। आपने कहा फ़कीर जहाँ भी होगा अपनी बहन के पास होगा। तो रात को जब इन्होंने क़याम किया और सुबह काफ़िला फिर जश्न मुबारक को लेके आगे रवाना होना था, तो उस वक्त चारपाई वहाँ से जितनी कोशिश कर रहे थे उठ रही नहीं थी। वो औरत भी ज़ारो कतार रो रही थी और वो फरियाद कर रही थी कि आपने मेरे से वादा किया था पूरा करें। यहीं पे उसके बाद दफन कर दिया। हाँ, इसीलिए फिर इन्होंने समझा कि ये चारपाई उठने का वजह यही है कि ये इनका इशारा है कि मुझे यहाँ, इसलिए हज़रत आपकी नज़र में जो सबसे अहम पैगाम है हज़रत का जी, वो क्या है? मोहब्बत, भाईचारा, यही उन्होंने पैगाम दिया है। खानकाहें जो है ना, मेरे ख्याल में ये तालीम गाहें होनी चाहिए और मदारस हमेशा इनके साथ थे। मस्जिद बड़ी खूबसूरत है, आपको नहीं लगता कि इनकी तालीमात में से एक पहलू औलाद को ये भी देखना चाहिए कि यहाँ पे दर्सगाह भी हो? सर, यहाँ बहुत बड़ी दर्सगाह थी। ये हमारे जिस वक्त तक हमारे बुजुर्ग जिंदा थे, यहाँ के जो यहाँ से तालीम याफ्ता है वो बहावलपुर में, रियासत बहावलपुर में जामिया इस्लामिया होती थी, जिसको अब इन्होंने कन्वर्ट कर दिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी में। यहाँ से तालीम याफ्ता शेखुल जामिया यानी प्रिंसिपल बन के अब यहाँ पे तालीम का सिलसिला जारी है। लेकिन अब जब से ये औकाफ की मेहरबानी है, तो ये है, ये तब से तालीम का सिलसिला रुक गया। ये जो कुछ आप देख रहे हैं, ये सारे वो जो ट्रस्ट वाले बनाते हैं बैबन, ये वो हैं, वो वही सब कुछ करते हैं जी। बहुत ममनून आपका। अस्सलाम वालेकुम। शाहे मिस्र बना देती हो, जज्बो मस्ती की जो मंजिल पे पहुंचता है कोई।
شعیب بھائی آپ کو بھی ایسا لگتا ہے کہ خانقاہ کا جو پیغام ہے وہ سب سے بڑا جو ہے وہ امن کا ہے اور پھر تعلیم کا ہے؟ ہم امن کا پیغام تو دیتے ہیں اور آپ کے ہاں خاص طور پہ بات بڑی واضح نظر آتی کہ ہر طرح کے لوگ جو ہیں وہ موجود ہے، کراچی سے، لاہور سے، بہاولپور سے، ہر جگہ سے لوگ آئے ہیں، ہر مسلک کے لوگ ہیں اور اکٹھے سب نے جمعہ بھی پڑھا ماشاء اللہ تعالیٰ۔ یہاں پہ جو تعلیم کا پیغام ہے اس خطے میں، اس علاقے میں، سدرن پنجاب میں خاص طور پہ، اس کی کمی بہت محسوس ہوتی ہے۔ جی بے شک اس میں بالکل صحیح ہے، کیونکہ اب تھوڑا سی فاسٹ جنریشن ہو گئی ہے، لوگ اسکولوں میں، کالجوں میں، لیکن کیا خوب کا ہے کہ جی نہ کتابوں میں نہ کالجوں میں اگر کچھ ملتا ہے بزرگوں کی نگاہوں میں سے ملتا ہے، تو یہ سارا کچھ ملتا تو میں سمجھتا ہوں بزرگوں کی نگاہوں سے ہے۔ آپ کیونکہ حکومت میں بھی ہیں، یہ فرمائیے کہ جو خانقاہیں ہیں یہ دہشت گردی میں اپنا بہت بڑا ادا کر رہی ہیں کام، اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لوگ ہر طرح کے، ہر مسلک سے، ہر نسل اور رنگ سے آتے ہیں، یہاں بیٹھتے ہیں، ملتے ہیں، کھانا اکٹھا کھاتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ ان درگاہوں کو حکومتی سطح پر زیادہ استعمال کیا جا سکتا ہے اس پیغام کو پھیلانے کے لیے؟ بے شک جی، اگر یہ ان درگاہوں کو، ان جو ولیہ اکرام کے صاحبان ہیں، ان کو اگر حکومتی سطح پہ اس سے بھی زیادہ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی اور باقی چیزوں سے بھی بڑا فائدہ ملے گا۔ کہ ان درباروں کے مشائخ نے جیسے درس دیا ہے امن اور بھائی چارے کا، آپس میں مل جل کے بیٹھیں، کوئی فرقہ نہیں، کوئی سب ایک کو ماننے والے ہیں۔ جب ہم اس بات پہ آئیں گے تو میں سمجھتا ہوں کسی قسم کا ہمارے یہاں سب مسلمان ایک ہی ہیں۔ میں یہ دعا کر کے یہاں سے رخصت ہو سکتا ہوں کہ جب اگلی دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ نے زندگی اور موقع دیا تو یہاں پہ اس دربار کے ساتھ ایک بہت بڑا ایسا ادارہ ہوگا جس میں دنیا بھر سے طالب علم آ رہے ہوں اپنے علم کی پیاس بجھانے کے لیے۔ دیکھیں جی انشاءاللہ میں کوشش کروں گا، اور کرنا سب ہونا وہی ہے جو میرا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، انسان کی کوشش ہوتی ہے، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنے طرف سے ہر طرح کی کوشش کروں گا کہ جو آپ نے فرمایا ہے کہ اسی طرح ہو جائے۔ میں بڑی ایمانداری سے یہ جملہ کہہ رہا ہوں، آپ کو یہ ہدیتاً کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی عزت آپ کو دی ہے نا، یہ اس حلیمی کی وجہ ہے۔ سرو کے درخت کا نہ پھل ہے نہ سایہ ہے، جو پھل دار درخت ہوگا وہ چھوٹا ہوگا اور جھکا ہوا ہوگا۔ زمین سے جڑے رہنے کا جو پیغام ہے نا، وہ ممبروں سے بھی نکلنا چاہیے، وہ درسگاہوں سے بھی نکلنا چاہیے، وہ صرف خانقاہوں سے نہیں نکلنا چاہیے۔ آج سب سے زیادہ دل خوش جو ہوا یہاں پہ، نماز تو فرض ہے لیکن اس نماز میں ہر مسلک کا شخص جو ہے وہ کھڑا تھا اور اکٹھے سب نماز پڑھ رہے تھے۔ یہ ہے وہ سچا پاکستان جس کی تلاش میں لوگ پتہ نہیں کہاں گھوم رہے ہیں۔ یہ ہے وہ اسلام جو ممبروں سے نہیں مل رہا، وہ درگاہوں سے مل رہا ہے۔ یہ پاکستان اور یہ اسلام، یہ ہے ہمارا مستقبل۔ کوئی بندہ تیرے در پر جو آنسو رول دیتا ہے، میرے مولا در توبہ تو اس پر کھول دیتا ہے، میرے مولا در توبہ تو اس پر کھول دیتا ہے، تو ضرور سنے گا میرے دل۔ سلام اماں۔ السلام علیکم۔ کیا نام اماں؟ رشیدہ بی بی۔ رشیدہ بی بی، درباروں پہ لوگ کیوں جاتے ہیں؟ جی کیوں جاتے ہیں درباروں پہ لوگ؟ چنگی گال ہوتی ہے دربار ونجن واسطے، اچھی گال ہے، اچھی بات ہے۔ جی تو کیا مانگتے ہو؟ اساں اللہ کرو آپ دے گھر دی دعا منگتے، اللہ سے سب کو اپنے گھر سدے، اپنے گھر بلائے؟ جی ہاں۔ اور کیا مانگا؟ اللہ سے دعا منگتے، اللہ سے سب کو اپنا گھر دے، سارا گھر بھائی اپنا کیا نہیں، سب کو بس اللہ سے اپنا گھر دے، اپنا گھر دکھاوے اللہ سے۔ آمین آمین۔ کیا نام اماں؟ اقبال۔ کیا کرنے آئی ہو یہاں پہ؟ جی یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ زیارت کرنا ہے، زیارت کی ہے؟ جی دعا مانگی ہے؟ جی ہاں جی تو ہاں منت مانی ہے؟ جی ہاں۔ منت کیا مانی ہے؟ بس یہ 100 روپے دی چاہیے۔ اچھا جی ہاں۔ کیا نام ہے اس کا؟ مزمل سے اس کے لیے دعا کی ہے؟ اس کے لیے کی ہے سارے۔ اللہ تمہیں آسانیاں دے، خوشیاں سارے دے بہت زیادہ۔ آپ کا کیا نام بیٹا؟ آسیہ۔ آپ کہاں سے ہو؟ میں جنگل۔ جنگ سے آئے ہو؟ ہاں۔ اپنی فیملی کے ساتھ آئے ہو؟ ہاں جی۔ اچھا تم نے کیا کرنا ہے یہاں پر آ کے؟ میں زیارت کر رہا ہوں۔ زیارت کی ہے؟ ہاں جی۔ اور کوئی بہت سارے دعائیں مانگے ہیں۔ دعائیں بھی مانگی؟ ہاں جی۔ دھاگا نہیں باندھا، منت نہیں مانی تم نے؟ نہیں۔ نہیں مانی؟ نہیں۔ کیوں؟ اور وہ خواہش پوری ہو گئی ہے۔ خواہش پوری ہو گئی؟ ہاں جی۔ اللہ تعالیٰ تمہاری اور بھی خواہشیں پوری کرے۔ آمین ثم آمین۔ بہت شکریہ۔ کیا نام آپ کا؟ کلثوم۔ کلثوم، تم اسی جگہ سے ہو؟ جی ہاں۔
تو دربار پہ کیا کرنے آتی ہو؟ سلام بھرنے. سلام کیا؟ جی ہاں. دعائیں بھی مانگتے ہیں؟ جی ہاں. دعا مانگی؟ جی ہاں. قبول بھی ہوئی ہیں پہلی دعائیں؟ جی ہاں ہوئی ہیں. قبول ہوئی ہیں؟ جی ہاں. ماشاءاللہ. اماں کیا نام؟ فائد مائی. تو بچوں کو لے کر آئی ہو؟ کیوں آتے ہیں دربار پہ؟ سلام بھرنا ہے اپنے. سلام کرنے آتے ہیں؟ ہاں جی. اچھا تو کیا مانگا تم نے آج؟ جی آج کیا مانگا تم نے؟ جو کو جلا دی مرضی دے دے سی. جو مرضی دے دے اللہ. کیا سادگی ہے. واہ ماشاءاللہ میرے کو عمر دا شوق ہے. اچھا اپنی دعاؤں میں نا پاکستان کے لیے بھی دعا کیا کریں. پاکستان واسطے دعا. اللہ پاکستان کو کامیابی بھی دے اور برے لوگوں سے بھی نجات ہو انشاءاللہ. آمین آمین آمین. کیا نام بیٹا آپ کا؟ میرا نام طاہرہ. کیا نام؟ طاہرہ. طاہرہ. طاہرہ بچہ تمہارا ہے؟ جی میرا. تم نے کیا مانگا آج؟ میں نے بچوں کو سلام بنوایا. میں نے کہا میری حج کی تیاری ہے, میں حج کر لوں. اچھا بچوں کی تعلیم کے لیے اور تربیت کے لیے بھی دعا کرنا اللہ سے. ہاں اللہ میں بچوں کی تعلیم بھی اچھی کرے. آمین آمین. آپ نے میاں کے لیے دعا مانگتی ہو؟ ہاں میاں کے لیے بھی. اچھا میاں کے لیے کیا دعا مانگی ہے؟ اسے کیا کرے؟ اللہ میں اسے نیک کرے بس. تو نیک نہیں ہے؟ نیک کرے اللہ. تیرے جیسی بیوی ہے, نیک آدمی ہے تو تیرے جیسی بیوی ہے نا اس کی. اللہ تعالیٰ تم دونوں کو خوش رکھے, آباد رکھے ہمیشہ. آمین. سلام اماں. وعلیکم السلام. اماں آپ کیا کرنے آئی ہو یہاں؟ سلام بننے ہیں, یہ بچوں کو سلام بننا ہے. یہ بیٹا سلام جی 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 سلام بننے اسلانی صحیح سلام بنوائیں گے ہم لوگ. اس کو سلام کروایا؟ جی ابھی نہیں کروایا, ابھی تھوڑے سے کچھ. جی جی. اچھا کیا نام رکھا ہے اس کا؟ اس کا محمد حسن نام ہے. محمد حسن رکھا؟ جی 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 ماشاءاللہ. منت مانی تھی اس کی یہاں؟ جی جی پوری ہو گئی؟ جی الحمدللہ. تو اس کی ماں سے کہو نا منت پوری کرنے آئے. ہاں جی ماما بیٹھی ہے. ماما بیٹھی ہے. اچھا کیا ہے کیا ہوتا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے. انکل ہے انکل ہے. اچھا بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام نویدہ. نویدہ آپ کتنے بچوں کے ساتھ آئی یہاں پہ؟ ہمارے 2 بچے ہیں. 2 بچے ہیں؟ جی. اچھا مجھے ایک بات بتانا. جی بالکل سچے سچے دل سے بتا دیں. تم نے اپنے شوہر کے لیے کوئی دعا کی؟ شوہر کے لیے ابھی مانگوں گی. ان کی شوہر کے لیے کیا مانگو گی؟ دعا ہی مانگوں گی نا. ان کی طبیعت خراب رہتی ہے نا بھائی, پاؤں میں درد ہے اور آپریشن ہوا ہے نا اس لیے. جی اللہ تمہاری دعاؤں کو. ہاں آمین. اللہ آمین. خواتین حضرات, علی بخش کا ایک نام ہے جو اقبال کے ساتھ منسوب ہے. اقبال بیٹھے تھے علی بخش کے ساتھ اور حقہ پی رہے تھے. عطا اللہ شاہ بخاری جو بہت بڑا نام ہے دنیا ادب کا, وہ تشریف لائے. تو اقبال کہتے ہیں شاہ صاحب سے کہ بخاری صاحب تلاوت سنائیے. آپ نے 2 رکوع سنائے. اس کے بعد کہا کہ اچھا اب مجھے نعت سنائیے. لیکن نعت سننے سے پہلے علی بخش سے کہا کہ مجھے پانی لا کے دوں, میں کرلی کر لوں, کیونکہ میں حقہ پی رہا تھا. اور بیٹھ گئے. بخاری صاحب کہتے ہیں کہ جب میں نے نعت پڑھنی شروع کی, کلام سنایا, تو اقبال اس طرح بلک بلک کے رو رہے تھے جیسے ایک بچہ اپنی ماں کی گود میں دودھ پینے کے لیے روتا ہے. ایک جملہ کہہ کے رخصت لیتا ہوں آپ سے. اگر اقبال بننا ہے تو عاشق رسول بننا پڑے گا. اگر علم حاصل کرنا ہے تو نسبت مدینے جائے گی. اگر آپ کو رحم دل بننا ہے تو آپ کو رحمت العالمین کا پیروکار بننا پڑے گا. ہم ان لوگوں کی امت میں سے ہیں جنہوں نے اس کائنات کو نہیں, صرف ان جیسی 7 کائناتوں کو رحمت بانٹی ہے. یہ وہ دربار ہیں جہاں پہ صرف عاشق اور صرف عاشق رہتے ہیں. اسی لیے آج ان کے جو منبر ہیں, ان کے جو تخت ہیں, یہاں پہ لوگ ان کی طرف کھچے چلے آتے ہیں. صرف ایک وجہ سے. وجہ یہ نہیں ہے, یہ میں اپنے گمان سے کہہ رہا ہوں, وجہ یہ نہیں ہے, وجہ ان کا عشق ہے محمد سے. یہ مدینے کے پیاسے لوگ ہیں جو کربلا کی پیاس کو منانے کے لیے, اپنی پیاس کو بجھانے کے لیے ان جگہوں پر آتے ہیں. ان کا وسیلہ اللہ کرے کہ کبھی مدینہ بھی بنے. یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو وہاں کی بھی زیارت, آپ کو بھی اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو بہت آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا کرے.